गुड इवनिंग। आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक ओपिनियन। मैं हूं सलमा कौसर। मुल्क की सियासत मुसलसल करवटें बदल रही है। शाहिद खाकान अब्बासी, मिफ्ता इस्माइल और मुस्तफा नवाज खोखर की नई सियासी जमात वजूद में आ सकती है। इलेक्शन कमीशन ने हल्का बंदियों की इब्तदाई फहरिस्त भी जारी कर दी। मरियम नवाज पाकिस्तान आ चुकी हैं और शहबाज शरीफ कल वापस आकर नवाज शरीफ के लिए तमाम कानूनी मामलात देखेंगे। उधर निगरान वज़ीर आज़म की धमाकेदार इंटरव्यू ने आइंदा हुकूमत की उम्मीदवार सियासी जमातों में खलबली मचा दी है। कहते हैं कि डील होगी ना ढील होगी। हुकूमती मामलात में फौज का किरदार है। अगर मुदाखलत रोकनी है तो सिविलियन इदारों की सलाहियत को बढ़ाना होगा। लंदन में बैठकर इंटरव्यू में ये पैगाम भी दिया कि बैलेट पेपर पर तहरीक इंसाफ ना भी हो तो इंतखाबात कानूनी होंगे। अगर खेल में मैदान किसी का रेसिंग ट्रैक 200 मीटर और किसी का 500 मीटर कर दिया जाए तो फिर लेवल प्लेइंग फील्ड कैसे हुई, इस पर आज बहस होगी। और दूसरे सेगमेंट में बात होगी 11 लाख गैर कानूनी महाजरीन की वापसी के फैसले की, जिस पर अमल दरामद का आगाज हो चुका है। क्रैकडाउन जारी है। अफगान हुकूमत भी फैसले से आगाह है। अब देखना होगा कि जराइम की शरह पर काबू पाने में किस हद तक मदद मिलेगी और रियासत मुखालिफ सरगर्मियों में मुलविस अफगानियों की वापसी से अमन व अमान की सूरत हाल में किस कदर बेहतरी आएगी। इसके अलावा एक ऐसी बात जिसके बारे में कहा जाए कि हंसने का मकाम है या रोने का, तो शायद आपको भी समझ ना आए। इंकशाफ हुआ है कि बैरून मुल्क जितने भिखारी गिरफ्तार होते हैं उनमें 90% पाकिस्तानी होते हैं। अब इनको कौन बताए कि दुनिया में मांगने के अलावा और भी काम होते हैं। बात का आगाज़ करते हैं एहतशामुल हक साहब। पहले तो सियासत की बात हो जाए। नवाज शरीफ की वापसी के मामला देखने के लिए शहबाज शरीफ कल आ रहे हैं, मरीम नवाज आ चुकी हैं। कानूनी मामला तो लंदन में भी बैठ के देखे जा सकते थे, पाकिस्तान आना पड़ा। दैट मीन्स क्या कोई अहम मुलाकात होने वाली है, कोई सेटलमेंट होने वाली है? देखिए, दो तीन चीज़ें मेरा ख्याल है जो समझ आ रही हैं, जो बताई जा रही हैं। आई एम श्योर कि जो मैंने देखी हैं, सुनी हैं, आई एम श्योर हमारे पार्टिसिपेंट भी इस पर डेफिनेटली राब्तों में होंगे लोगों के। देखिए, इस वक्त सबसे बड़ा चैलेंज नवाज शरीफ साहब के लिए ये है कि उन्हें अनवर रज़ा अपने मुखालफिन के मुकाबले में एक मजबूत सियासी बयानी की ज़रूरत है। ठीक है, वो उन्हें नहीं मिल रही। अब मजबूत सियासी बयानियाँ हमेशा हम यही देखते हैं कि एंटी इस्टेब्लिशमेंट वो ख़त्म हो गया। अब असल चैलेंज वो कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब को अपनी पार्टी के अंदर से है। पार्टी आधी पार्टी लेड बाय शहबाज शरीफ साहब वो कतई तौर पे वो ये नहीं कह रही कि जी आप जिस बयानी से आ रही हैं आप उसको लेके चलें। अभी जो लेटेस्ट इतलात अंदर से मिलने वो ये है कि शहबाज शरीफ साहब जब मिलने गए उन्होंने कहा कि जी आप ये छोड़ दें, ये ठीक नहीं है। उनका वही पुराना जुमला था कि यार ये समझने की कोशिश करें कि हमारी मज़ाहमत से ही हमारी मफाहमत निकलेगी, जो मरियम नवाज़ कहती रहेंगे। अब सूरत यार उनके लिए नवाज शरीफ साहब जो है ना, उनको ये लग रहा है एक तरफ गारंटीज चाह रहे हैं, एक तरफ चाह रहे हैं कि जी वो आएँ और मुझे हाथ न लगाया जाए। अब कहा जा रहा है कि जी शायद गिरफ्तारी नहीं होगी, वो किसी अस्पताल चले जाएंगे, प्रोटेक्टिव बेल मिल जाएगी 2 दिन के बाद। दूसरा उनका जो कहते हैं गिला शिकवा की मुझे जो इतला मिली है वो ये, वो कह रहे हैं कि जी अगर आप मुझे लेके आ रहे हैं तो मेरे मुखालफिन को आप पंजाब में मजबूत कर रहे हैं, इस जहांगीर तरीन ग्रुप को आप लेके आ रहे हैं, उधर से आप केपी में थपकी दे रहे हैं परवेज़ खट्टक को, और इसी तरह से हम देख लें कि कोई पैट्रियाट टाइप की कोई और चीज़ बनने वाली है पार्टियों के अंदर, उसको आप सपोर्ट कर रहे हैं। तो मुश्किलात कहा जा रहा है डॉक्टर साहब उनके पार्टी के अंदर उनको ज़्यादा लग रही हैं। ठीक है, वो जलसा जुलूस उनका हो जाएगा, इतने अरसे से काम कर रहे हैं, जितने MNAs MPs बाहर थे उनको बुला लिया गया। और यही कासिम के अब्बा का हमेशा चैलेंज रहा है कि मीनार पाकिस्तान भर के दिखाओ। इस दफ़ा वो कहते हैं भर के दिखाएंगे। अब अगला मसला उनके लिए ये आ रहा है कि वो डील और ढील की रोज़ बातें होती, वो क्या उसके लिए अटक वाले बंदे 804 कैदी के लिए हैं कि या इनके लिए भी हैं। अब ये कह रहे हैं कि जी जो आप सारा काम आपने हमारे लिए कर दिया है तो हमें मज़ीद काम हमारा आसान करके दें। देखें, अब यह है कि जो बात आ गई है कासिम के अब्बा की, वो तो कबूलियत को छोड़ दें, वो तो अब भुगतेंगे, कैसी भुगतेंगे, उनके बहुत सारी मुश्किलात हैं। अब ये सब कुछ करने के बावजूद, इतनी यशी करने के बावजूद, अब वो कहते हैं कि जी हम इसको किसी तरीके से हमारा जो 16 महीने का पीरियड था ये अंडू हो जाए, और ये पुराना पीरियड था अंडू हो जाए, और फिर हमें इलेक्शन लड़ना है तो हम ये लेके आएंगे कि जी हम हमारी परफॉर्मेंस बन नहीं रही। अब वो गिले शिकवे भी कर लें अपने क्या कहते हैं इस्टेब्लिशमेंट के साथ, और फिर साथ साथ कहा जाता है कि वो कहते हैं कि चलें जी इस्टेब्लिशमेंट एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानियाँ हम जो है ना उसको थोड़ी देर के लिए रोक देंगे, मेरे मुखालफिन उनको साइड से हटाने में मेरी मदद करें। और मेरा ख्याल है इस पे जो है ना वो कहते हैं कोई खामोशी इख्तियार हो गई है, और अभी खामोशी में से ज़्यादा नज़र नहीं आ रही। कहा यह जा रहा था एहतशाम साहब कि अभी वो अपने बयानिए से पीछे हटने को तैयार नहीं है, उनका स्टैंड वही रहेगा, उस बात पे वो रहेंगे, लेकिन हो सकता है थोड़ा सा ज़बान में नरमी लेके आ जाएं। डॉक्टर साहब, नई सियासी जमात बनने की खबरें आ रही हैं, इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई? मुस्तफ़ा नवाज खोखर, मिफ्ता इस्माइल और शाहिद खाकान अब्बासी साहब की कोई कहानी समझ में नहीं आई। सलमा, 2 सवाल मेरे जहन में आते हैं कि आपने उठाया कि क्या वाकई एक नई जमात की ज़रूरत है और क्या वाकई एक नई जमात बनने जा रही है।
دیکھیے جہاں تک کو پاکستان کو یا عوام میں ایک ضرورت ہے یا ریاست کو ایک ضرورت ہے، عوام کو تو میں سمجھتا ہوں کہ واقعی میں ایک نئی جماعت کی ضرورت ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیے جو بڑی 3 جماعتیں ہیں، پی ٹی آئی ہے، پی ایم ایل این ہے اور پیپلز پارٹی ہے، ان سب کو پچھلے 30-35 سالوں میں موقع ملا حکومت بنانے کا۔ اب ان تینوں جماعتوں کے پاس نہ تو کوئی بیانیہ نظر آ رہا ہے، نہ ان کے پاس کارکردگی کا پرفارمنس کا کوئی ریکارڈ ہے، اور نہ کوئی فیوچر پلاننگ یہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ اگر 40% غربت ہو گئی تو ان کے پاس کیا علاج ہے، اگر 40% جو ہے وہ مہنگائی کی شرح آ گئی ہے تو ان کے پاس کیا علاج ہے۔ تو ضرورت تو نئی پارٹی کی نظر آ رہی عوام کے حوالے سے۔ اچھا، ریاست کے حوالے سے احتشام صاحب میرا یہ خیال ہے کہ جو کچھ ہم پچھلے 35-40 سالوں سے کر رہے ہیں اور اس مقام پہ پہنچ گئے ہیں، اب ریفارمز اصلاحات کے بغیر ریاست آگے نہیں بڑھ سکتی۔ تو ریاست کی بھی ضرورت ہے کہ ایک ایسی جماعت ہو جو اصلاحات کا ایجنڈا لے کے آئے، سٹیٹس کو نہیں ہو۔ آپ کا کہنے کا مطلب ہے ڈاکٹر صاحب کہ اگر سیاسی جماعتیں اپنا رول نہیں پلے کر رہی تو وہ مجبوراً ان کو ریاست کو اور اداروں کو رول پلے کرنا پڑے گا، اسٹیبلشمنٹ کو کبھی ٹھیک ہے، کم از کم صورتحال اکانومی ٹھیک ہو۔ وزیر اعظم نے بھی یہی کہا ہے نا کہ ان کو اس لیے آنا پڑتا ہے کہ یہ اضافی ڈائمنشن اس میں آپ نے ایڈ کر دی۔ ابھی تک یہ ہے کہ عوام کی بھی ضرورت ہے کہ ایک نئی سیاسی جماعت آئے، اور ریاست کی بھی ضرورت ہے کہ نئی سیاسی جماعت آئے۔ دوسرا سوال یہ تھا کہ کیا نئی جماعت بننے جا رہی ہے؟ سلمہ، میرے خیال میں وقت بہت کم رہ گیا۔ جنوری کے آخری ہفتے میں اعلان کیا گیا کہ الیکشن ہو رہا ہے۔ بہت فنڈنگ چاہیے ایک نئی جماعت بنانے کے لیے، قیادت چاہیے پوری کی پوری، فنڈنگ بھی شاید ایگزسٹ نہیں کرتی، قیادت ہے یا نہیں، اور پھر ٹائم نہیں ہے۔ تو ضرورت ضرور ہے، لیکن ابھی وقت بڑا کم رہ گیا۔ انور رضا صاحب، الیکشن کے حوالے سے 3-4 چیزیں اکٹھی آ رہی ہیں، میں چاہتی ہوں کہ میں یہ ساری آپ کے سامنے رکھوں۔ ایک تو یہ کہ حلقہ بندیوں کی فہرست سامنے آ گئی، اس کے بعد تحریک انصاف کے رہنماؤں کو سیاست جات کی تفصیل جمع کرانے کے لیے نوٹس جاری کر دیے گئے، اور ایک درخواست گئی ہے کہ جنوری کی 21 تاریخ کو الیکشن نہیں ہو سکتے۔ آپ ان خبروں کا تجزیہ کیسے کریں گے؟ دیکھیے، پہلے یہ ہے کہ جو الیکشن کی تاریخ اناؤنس ہوئی ہے جنوری کے اینڈ میں، وہ ایک خوشائند بات تھی، اس سے استحکام آیا ہے پولیٹیکل پارٹیز میں۔ دوسری بات آپ نے کہی کہ 21 کو کوئی اپلیکیشن ہوئی ہے، وہ نہیں ہو سکتے۔ دیکھیے، جب حلقہ بندیاں کی پہلی انتخابی فہرست آج شائع ہو چکی ہے، ویب سائٹ پہ موجود ہے، اس کے بعد آپ نے اس پر اعتراضات دینے ہیں، پھر ان کے فیصلے ہونے ہیں، اور 30 نومبر تک آپ نے حتمی فہرست جو ہے وہ آویزہ کرنی ہے، اور آپ نے حلقہ بندیاں بھی کرنی ہیں۔ یہ تو ہے الیکشن پروسیس۔ اب اس کے ساتھ ساتھ جڑی ہوئی ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ نواز شریف صاحب اب بھی تذبذب کا شکار ہیں واپسی کے لیے۔ جی، واپسی کے لیے وہ اپنے اوپر جو کیسز ہیں وہ، اور آپ نے ڈیل اور ڈھیل کی بات کی تھی۔ دیکھیے، ڈیل تو ہو رہی ہے، اور آپ انڈرسٹینڈ کر رہی ہیں لندن والوں کے ساتھ ہو رہی ہے، اور ڈھیل جو ہے وہ اٹک والوں کے لیے ہو رہی ہے۔ تو یہ دونوں مکس اینڈ میچ ہیں، ساتھ ساتھ پیرلل چل رہی ہیں چیزیں۔ نہیں، یہ ڈیل اور ڈھیل کا مجھے کمبینیشن سمجھ نہیں آیا۔ اگر آپ نے ادھر والوں کو بھی ڈھیل دینی ہے اور ان کے ساتھ بھی ڈیل کرنی ہے تو پھر یہ سیاست کون سی ہوگی؟ ہاں، یہ بڑا اچھا آپ نے کوسچن کیا۔ اب دیکھیے، یہ ہے سیاست درمیان میں، یہ ہے ڈھیل اور یہ ہے ڈیل۔ اب آپ دیکھیے، آپ نے ڈھیل بھی دینی ہے اور ڈھیل بھی کرنی ہے۔ آپ نے جس کو ڈھیل دینی ہے اس کے لیے آپ نے ایک ماحول بنانا ہے، اور بن بھی رہا ہے، تاکہ آپ نے الیکشن پروسیس میں جانا ہے، آپ نے اپنے الیکشن کی قانونی حیثیت کو بھی مینٹین کرنا ہے۔ اور ڈیل اس لیے، ڈیل تو آپ کی مجبوری بھی ہے اور ملک کی ضرورت بھی ہے، اور ہمیشہ ایسا ہوتا بھی آیا ہے۔ اب ڈیل اتنی بھی ڈیل نہیں ہونی چاہیے کہ وہ، آپ کو یاد ہوگا کہ ماضی میں 2/3 اکثریت لے کر جنہوں نے ڈیل دی انہی کے ساتھ آپ ان کے گلے پڑ گئے۔ تو ماضی کے ایکسپیرینس سے سیکھنا بھی ہے، چیک اینڈ بیلنس، اور بلکہ آپ اس کو یہ کہہ لیجئے گا کہ ایک تھریٹ جو ہے نا وہ پولیٹیکل پارٹیز پر ہمیشہ رہا ہے، اور ان کے اپنے کنڈکٹ کی وجہ سے ڈھیل جو ہے یہ تھریٹ ہے۔ جی بالکل، ایک تھریٹ ہے، اور اس کرسی کر رہے ہیں جو 3 دفعہ پرائم منسٹر رہ بھی چکے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اس ساری سچویشن کو سمجھ کر اب آگے آنا چاہ رہے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ وہ جس طرح وہ چاہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ اس طرح ڈیل ان کے ساتھ کرے۔ لیکن اسٹیبلشمنٹ کو بھی پتہ ہے کہ 3 مرتبہ وہ پرائم منسٹر رہے ہیں، اور جو انہوں نے ان کے اداروں کے سربراہان کے ساتھ کیا وہ بھی ایک تاریخ گواہ ہے۔ لہٰذا اس لیے ہر کوئی کسی نہ کسی سے ڈرا ہوا ہے، اور ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ حالات جو ہے نا اس کو کسی نہ کسی طریقے سے مینیج کرنا۔ سیاست اتنی سادہ نہیں ہے جتنی نواز شریف صاحب کو فکر اس بات کی ہے کہ اگر اسٹیبلشمنٹ میرے ساتھ معاملات طے نہیں کرتی تو کسی کے ساتھ طے ہو جائیں گے، یہ خوف بھی انہیں کھایا جا رہا ہے۔ یہ ایک الگ طرح کی ٹینشن ہے۔ اچھا ذوالفقار صاحب، وزیر اعظم کا ایک بڑا سٹیٹس ہوتا ہے، نگران وزیر اعظم ہے ابھی انوار اللہ کاکڑ صاحب، منتخب نہ صحیح لیکن وزیر اعظم اپنے پروٹوکولز کو بھی انجوائے کرتا ہے، انٹرویوز بھی شوق سے دیتے ہیں، لیکن کچھ باتیں انہوں نے 2-3 ایسی کی ہیں ابھی تک، میں چاہتی ہوں کہ میں آپ کے سامنے رکھوں۔ ان سے آپ کو یاد ہوگا صحافیوں کی ملاقات ہوئی، برین ڈرین کا سوال ہوا، انہوں نے کہا لو ایسی کون سی بات ہے، لوگ تو باہر جاتے ہیں۔ ان سے اسی طرح لندن میں انٹرویو کے دوران سوال ہوا الیکشن سے متعلق، انہوں نے کہا پی ٹی آئی بیلٹ پیپر پہ نہ بھی ہو تو الیکشن قانونی ہوگا۔
کیا یہ ذمہ دارانہ بیانات ہیں؟ ایک ایسی جماعت جو حکومت کر چکی ہے، جو پاکستان پہ رول کر چکی ہے، پورے پاکستان میں بھی حکومت بنا چکی ہے اور صوبے کے اندر بھی اتنا عرصہ، آپ کہتے ہیں وہ نہیں بھی ہوگی تو الیکشن قانونی ہوگا، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، آپ یہ تاثر دے رہے ہیں یعنی کہ یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ ایک سیاسی جماعت کو آپ نے مائنس کرنا ہے الیکشن میں سے؟ سلمہ، ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہوا، لیکن نگران پرائم منسٹر ایک ریفائنڈ قسم کے پولیٹیکل ورکر ہیں، پڑھے لکھے ہیں اور بڑی بھرپور قسم کی گفتگو کر رہے ہیں، باہر کے دورے کے دوران بھی انگلش بھی وہ اچھی بول لیتے ہیں، تو اس کا بھرپور فائدہ اٹھا رہے ہیں اور چکے چوکے مار رہے ہیں، اور جو سمجھنے والے ہیں وہ ان کی لینگویج کو سمجھ رہے ہیں۔ اچھا، لیکن ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے جو میں سارے پینلسٹ کے سامنے رکھ رہا ہوں، ایک تو یہ بتائیں کہ الیکشن کی اناؤنس تو ہو گیا کہ جنوری کے آخری ہفتے میں ہوگا، لیکن مجھے یہ بتائیں کہ جو نئی پارٹیز بنی ہیں، ایک تو استحکام پاکستان ہے، کیا اس کا سٹرکچر بن چکا، کیا ان کے کینڈیڈیٹ فائنل ہو چکے، کیا وہ اس قابل ہے کہ الیکشن میں حصہ لے سکے؟ ایک پارٹی بنائی ہے خٹک صاحب نے، کیا خٹک صاحب کی پارٹی کا کوئی سٹرکچر ابھی بن چکا؟ کیا وہ اس قابل ہے کہ وہ اگلے الیکشن میں پارٹیسپیٹ کر سکے 3 مہینے کے بعد اور اس میں کوئی شیئر لے سکے؟ اور ایک نئی پارٹی کی بات ہو رہی ہے کہ نئی پارٹی بن رہی ہے، اور کیا یہ پاسبل ہے کہ وہ پارٹی اگلے 2-3 مہینوں میں بن کے وجود میں آ کے سامنے آ کے کوئی حصہ وہ شیئر لے سکے؟ یہ 3 وہ جماعتیں ہیں جو اپنی جماعتیں ہیں، اور اگر یہ اپنی جماعتیں اس قابل ابھی نہیں ہوئی تو مجھے تو لگتا ہے کہ یہ الیکشن والا جو معاملہ بھی ہے، ایک سٹیٹمنٹ ہی آنی ہے نا، چیف الیکشن کمشنر صاحب کی دوبارہ سٹیٹمنٹ آ جائے گی کہ ابھی اعتراضات بہت زیادہ آگے ہیں اور ان کی ابھی پروسیڈنگ ہو رہی ہے، تو چیزیں مجھے لگتا ہے کہ آگے جائیں گی۔ یہ میرا تجزیہ ہے کہ یہ جنوری والا معاملہ جو ہے نا، یہ اس سے آگے جائے گا۔ دوسری، نواز شریف صاحب کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کو جو میسج دیا گیا ہے اس کے بعد وہ سوچ رہے ہیں، بلکہ ذرائع کنفرم کر رہے ہیں کہ وہ نہیں آ رہے، اور انہوں نے کیا، میرے لو معذرت۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جس طرح میں نے 2 دن پہلے کہا تھا کہ نون لیگ کے اندر سے نواز شریف صاحب کے خلاف 9 مئی ہو گیا ہے، اور 9 مئی کیا کس نے ہے؟ اب نواز شریف صاحب اگر مائنس ہوتے ہیں تو اس کے بعد شہباز شریف ظاہر واحد قابل قبول ایک پریپوزیشن رہ جاتی ہے اسٹیبلشمنٹ کے لیے پرائم منسٹر کے کینڈیڈیٹ کے طور پہ۔ تو میرا خیال ہے کہ اس کو دائیں بائیں سے تلاش کرنے کی ضرورت ہے کہ نون لیگ کے اندر سے کوئی بریک واردات ہوئی ہے، تو نواز شریف صاحب سے ایک ایسا سینسٹیو بیان دلوا دیا گیا ہے جس کے بعد وہ ایک 9 مئی والا ایک ایسی کیفیت میں چلے گئے ہیں کہ جس کے بعد پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے سخت میسج ان کو جا چکا ہے، وہ میسج بالکل ٹھیک ہے، ایک کولڈ میسج یہ ہے، لیکن احتشام صاحب، نواز شریف صاحب کی واپسی کی ساری تیاریاں ہو چکی تھی، سب پلان تھا، لیکن ابھی بھی ایسے لگتا ہے کہ ان کو یہ ایشورٹی نہیں ہے کہ اگلی حکومت میں وہ وزیر اعظم ہوں گے یا نہیں ہوں گے۔ دیکھیں، 2 چیزیں ہیں، اچھا سوال ہے آپ کا۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ مجھے نہیں قطعی طور پہ لگتا انور رضا ڈاکٹر صاحب اور اپنے ذوالفقار بھائی کہ وہ نہیں آئیں گے، وہ ضرور آئیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ 4 سال ہو گئے ہیں، اتنی ڈیٹیں دی ہیں، اس کے بعد آج آپ نے ڈیٹ دیا، اپنی پارٹی کو بھی سنبھالنا ہے کہ نہیں سنبھالنا ہے، الیکشن میں جانا ہے آپ نے، کیا ہوگا؟ ویسے ہی لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ 16 ماہ کی کارکردگی ساری سیاسی جماعتیں جو پی ڈی ایم کی تھی وہ ملبہ آپ پہ ڈال گئی ہیں، لہٰذا ان کے پاس، پوری پارٹی کے پاس نواز شریف صاحب کو بیچنے کے علاوہ کچھ نہیں۔ اصل سوال ہے کہ نواز شریف صاحب نے کیا بیچنا ہے۔ دوسری بڑی وجہ جو ہے نا اس وقت سمجھنے والی یہ ہے کہ اس وقت سلمہ، وہ جو اپنا اس وقت ان کو جو غصہ ہے نواز شریف صاحب کو کس بات کا ہے؟ آپ نے دیکھا کس طرح کیس بلڈ کیا گیا ڈاکٹر صاحب کے 4تھی مرتبہ پرائم منسٹر بننے جا رہے ہیں، اب وہ 4تھی مرتبہ والا معاملہ ٹل گیا ہے۔ ابھی یہ دیکھیں نا، جو اب قانون ابھی تک وہ انڈو ہو کر کے چلے گئے ہمارے نیب کی ساری چیزیں، اب دیکھیں ان کی نااہلی ابھی ختم نہیں ہوئی۔ ان کا یہ خیال تھا کہ جی وہ پرانا جو نیب کا قانون بنا دیا گا اس کے بعد نااہلی وہ 5 سال کی سمجھی جائے گی، وہ نہیں ہے۔ اب تو نئی پارلیمنٹ آئے گی، اس کے بعد یہ فیصلہ ہوگا کہ وہ پرائم منسٹر بنتے کہ نہیں۔ ان دا مین ٹائم اب جو شہباز صاحب کے قریبی لوگ ہیں وہ بڑے مطمئن ہیں کہ میں ہوں تو بھائی صاحب کے ساتھ، لیکن بھائی صاحب کو بھی پتہ ہے کہ اس وقت میں لاڈلا کس کا ہوں، اور ویسے بھی قانونی آنی طور پہ وہ نہیں بن سکتے، میں ہی بنوں۔ ایک بڑی وجہ جو نواز شریف کے قریبی حلقے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ آئیں گے، کمپین لیڈ کریں گے، سارا ملبہ اپنے پہ لیں گے، اور وہ دنیا جہاں کے سوالوں کا جواب بھی دیں گے، اور پھر انہوں نے اپنے اسپیئر ہیڈ کرنی ہے اس کمپین کو الیکشن جیتنے کے لیے، لیکن ساتھ ساتھ ان کو آخر میں کیا ملے گا؟ وہ بیٹھ جائیں گے آرام سے اور بھائی صاحب آگے آ جائیں گے۔ دیکھیں یہ فیملی کے اندر بھی جھگڑا ہے۔ ابھی دیکھیں بڑے عرصے کے بعد حمدہ شہباز جو ہے نا چند دن پہلے وہ مریم نواز کے ساتھ بیٹھنا شروع ہے۔ اب پھر کچھ لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ ڈیل میں ایک یہ بھی انمرضہ بات کی گئی، کس حد تک یہ کنفرم کرنے والی بات ہے کہ نواز صاحب کہتے ہیں کہ اگر میں پرائم منسٹر بنوں گا تو میری بیٹی جو ہے چیف منسٹر بنے گی معافی پنجاب کی۔
अब देखें ये ना तो पार्टी के अंदर ना फैमिली के अंदर एक्सेप्टेबल है, तो ये चैलेंजेस उनके लिए अपने हैं। अब ये चैलेंजेस जब तक ओवरकम नहीं करते, मेरा नहीं ख्याल कि एस्टैब्लिशमेंट के साथ उनको कुछ चैलेंजेस जो उनके हैं वो एस्टैब्लिशमेंट उनकी मदद करेगी। एस्टैब्लिशमेंट ये थोड़ी मदद कर रही है आपको लेवल प्लेइंग फील्ड के नाम पे। अच्छा, हर काम के लिए वैसे हम एस्टैब्लिशमेंट की तरफ देखते हैं, हमारी पॉलिटिकल पार्टीज भी। डॉक्टर साहब, वैसे माजी में आपने बड़े करीब से हर सिस्टम को देखा, माशी तौर पे भी माशी ढांचों को देखा, हर हुकूमत ने कुछ ना कुछ डिफरेंट करने की कोशिश की। पॉलिटिकल पार्टीज ने डिलीवर क्या किया? किसी जमात ने रोटी कपड़ा मकान का नारा लगाया, कोई कहता था हम पता नहीं कितने अरबों डॉलर बाहर से लेके आ जाएंगे, इनकी जायदादें जब्त कर लेंगे, मुल्क के सारे कर्जे उतार लेंगे, कोई कहता था नया पाकिस्तान बनाएंगे। क्या हुआ आज तक? देखिए सलमा, अभी तक जो तज्जिया, सियासी तज्जिया पाकिस्तान की सियासी जमातों के ऊपर किया जाता है, उसमें एक तो बात यह है कि वो बैरूनी तो एतबार से जमहूरियत चाहती हैं, मांगती हैं, उनके अंदर जमहूरियत नहीं है, पहला तो ये। और दूसरा ये कि इक़्तिदार की जंग रहती है, वसाइल के कंट्रोल की जंग रहती है। और ये जंग नहीं होती कि गुर्बत को दूर किस तरह करना है या महंगाई को नीचे किस तरह लाना है। ये तीन चीज़ें जो हैं ये बड़ी वाज़ेह तौर पे सामने आ गई। PMLN के अंदर एहतशाम साहब, मुझे लग रहा है जैसे आपने भी कहा कि एक तो कन्फ्यूजन है और दूसरा इंटरनल डिवीज़न के भी इशारे सामने आते हैं। डील कहीं ना कहीं फंसी हुई। आप देखिए कि पहले नवाज शरीफ साहब ने 2 जर्नैलों का जिक्र किया कि उनका एहतसाब किया जाएगा, उसके 48 घंटे अभी नहीं गुजरे थे, शहबाज शरीफ साहब लंदन से वापस आए थे, 21 तारीख को फिर वापस चले गए, तो कोई ना कोई पैगाम लेके गए। डील कहीं ना कहीं फंसी हुई है। और मेरा, अब मैं क़यासराई कर सकता हूँ, मेरी क़यासराई ये है कि ये तो नवाज शरीफ साहब को पता है कि वो वज़ीर आज़म नहीं बनने लगे, चौथी दफ़ा वो वज़ीर आज़म नहीं बनते। वहाँ पे निगोशिएशन हो रही है कि मेरी बेटी ने वज़ीर आला बनना है पंजाब का। ठीक, तो ये जमात अगर इलेक्शन जीत के आती है, इनके पास 70, 80, 85 सीटें आती हैं, मखलूत हुकूमत बनती है, तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, और जो डील पूरी नहीं हो रही, जहाँ फंसी हुई है, जो मेरी स्पेकुलेशन है, वो मरियम नवाज़ साहिबा के ऊपर फंसी। एक सवाल मैं आपसे पूछा था सलमा ने कि जी किस वक्त क्या क्या हुआ, ये बताएं। नवाज शरीफ साहब की पहली हुकूमत में जो कर्ज उतारो, मुल्क संवारो, $800 मिलियन आया था, वो किधर गया? देखिए, सिर्फ उस $800 मिलियन की बात नहीं है। आपको याद होगा कि $3 बिलियन का तेल भी मुफ्त में आया था सऊदी अरेबिया से, उसका भी सवाल उठा। $1.5 बिलियन मरूम किंग ने कैश भी दिया था। उसके बाद जो आपके और मेरे पाकिस्तानियों के जो पैसे बैंकों में पड़े हुए थे, वो सारे के सारे फ्रीज हो गए थे। तो कारकर्दगी नहीं है किसी जमात के पास, ख़ास तौर पे माशी कारकर्दगी ना तो पीपल्स पार्टी दिखा सकती है, ना PMLN दिखा सकती है, अभी सारी जमातों के हाथ खाली है। ठीक है, अनवर रज़ा साहब, मरियम नवाज की एक्सेप्टेबिलिटी पार्टी के अंदर भी और अवाम में भी आपको कितनी नज़र आती है? क्योंकि जब भी इंतज़ामी उमूर पे बात होती है, पोजीशन देने की बात होती है, मरियम नवाज पे डेडलॉक आ जाता है। देखिए सलमा, आपने अवाम की बात की, अवाम में तो उनकी मौजूद क्राउड पुलर तो हैं, क्राउड पुलर तो हैं, देखें ना, और लोग चाहते भी हैं। अब हैं या थी? नहीं हैं, अब फिर जल्द से शुरू करेंगे, फिर हो जाएंगी। अभी ज़रा पसे पर्दा है, इसलिए अवाम में नहीं आ रही, तो क्राउड पुलर तो हैं, वो आपको पता है, ये तो बात है। और दूसरी बात यह है कि पार्टी के अंदर उनके खिलाफ रेजिस्टेंस है। और वो वजह मैं उनकी एरोगेंस और उनकी वही रिजिडपन के सबकी बातें सुन लेती है, फैसला उन्होंने खुद करना होता है। लेकिन पीपल्स पार्टी के अंदर कायरा साहब समेत बड़े बड़े सियासतदान बिलावल भुट्टो की हाँ में हाँ मिलाते हैं, उनके पीछे चलते हैं। नून लीग में ऐसा क्यों नहीं? अच्छा, तीसरा जो आपने, पार्टी के अंदर भी इनकी रेजिस्टेंस है, और खासकर इस्टेब्लिशमेंट के अंदर देखिए, आपको याद होगा इन्होंने एंटी इस्टेब्लिशमेंट एक बयानिया लेकर चली थी। फिर वोट को इज्जत दो वाला भी बयानिया था, वो भी दब गया, एंटी इस्टेब्लिशमेंट भी बयानिया दब गया। अब ये मसालत वाली बात पे आ गई हैं। इन्होंने जो मुफाहमत वाली बात है ना, वो रेजिस्टेंस से पूरी की है कि पहले उन्होंने मुखालफत की इस्टेब्लिशमेंट की, फिर उनके साथ अपने मामलात बेहतर किए। खैर, उन्हें भी अब इनकी ज़रूरत थी। हाँ, जो आप बात करिए कायरा साहब, बिलावल भुट्टो की लेगेसी है, उनके नाना की, उनकी माँ की, वो देखिए ना, उनकी इंटरनेशनल पॉलिटिक्स उनकी फिंगर टिप्स पे थी। वो वर्ल्ड नोन पॉलिटिशियंस थे हमारे, ऐसे लोग थे। उसकी निस्बत अगर आप नवाज शरीफ साहब को देखें तो वो उस तरह उनका कद काठ नहीं है जिस तरह मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का था। ये सियासी हकीकत है। अब मरियम का भी वो कद काठ नहीं है जो बिलावल का है। आप देखिए ना, अभी जो 16 माह गुजरे हैं उसमें जरदारी साहब ने इंटरनेशनली उनको मजबूत करने की कोशिश किया, और जो यहाँ लोकली महाज था पाकिस्तान का, वो उन्होंने खुद संभाले रखा। एक बात। दूसरी बात देखिए, और मरियम साहिबा जो हैं, वो उनकी भी अगर कदर कीमत है तो वो 2 वजूहत है। एक तो वो नवाज शरीफ की साहबजादी हैं, और दूसरा आपको पता है हमारी आवाम भी अल्लाह के फजल से वो क्राउड पुलर भी हैं, और लोग देखने के लिए भी मरियम को बहुत ज़्यादा तादाद में चले जाते हैं। नहीं, मैं इससे ज़्यादा ब्यूटी की तो बात है, उस पे तो नेगेटिव नहीं मैं कह रहा, करेंगे मेरे ख्याल से। ठीक है, जुल्फिकार साहब, मरियम नवाज साहिबा का पंजाब की सियासत में क्या रोल नजर आता है आपको आने वाले दिनों में?
देखें अभी नून लीग के अंदर बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी डेवलपमेंट आने वाले दिनों में आप देखेंगे। अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन जो बयानिए की बात हो रही है, डॉक्टर साहब ने जो बात की, देखें पाकिस्तान की सियासत के अंदर कुछ माजी के लोग हैं जो माजी के अंदर ही ज़िंदा हैं, बिल्कुल एक्सपायरी डेट किस्म के सियासतदान हैं जिनकी एक्सपायरी डेट लिखी हुई है, किसी की 2 साल की है, किसी की सियासी एक्सपायरी डेट की मैं बात कर रहा हूँ, दूसरी नहीं। तो वो कोई 2 साल बाद, कोई 4 साल बाद, कोई 10 साल बाद। अब वक्त जो है वो ऐसा है कि कम अज़ कम आप हाल के अंदर ही ज़िंदा रहें, माजी को आप छोड़ दें। फ्यूचर तो बहुत दूर की बात है, लेकिन आज के दौर में सियासत के अंदर माजी के उन लोगों की गुंजाइश नहीं है। सही। अब प्रॉब्लम यह है कि ये हजरात देखें, ईंट से ईंट बजाने वाला बयानिया जरदारी साहब का उन्होंने तो सीख लिया वक्त के साथ साथ। अब नवाशी साहब ने भी एंटी स्टैब्लिशमेंट 2-3 दफ़ा ये चूरन बेच लिया। अब दोबारा से सियासतदानों को बजाय इसके कि ये सलूशन दें, बजाय इसके कि ये बताएं कि हम आएंगे तो मुल्क के अंदर तालीम को बेहतर करेंगे, सेहत को बेहतर करेंगे, हम कोई सलूशंस देंगे, नौजवान 7-8 करोड़ नौजवान हैं उनको हम रोज़गार देंगे, नौकरियां देंगे, जो बेकार लोग हैं उनको प्रैक्टिकली वाकई उनको देंगे, पाकिस्तान की मईशत को खड़ा करेंगे। और जो पाकिस्तान की अयाशियाँ हैं, 80-85 बंदों की जो कबीना बना के हम बैठ जाते हैं, वो आइंदा नहीं बनाएंगे। कौम सलूशन चाह रही है, कौम को कोई लीडर जो भी सलूशन देगा वो सलमा आने वाले दिनों में अवाम उसको फॉलो करेगी। ये जो लोग पुरानी रवायती बातें कर रहे हैं और अपनी सस्ती शोहरत के लिए कभी आर्मी के खिलाफ बात कर लें, कभी किसी साबिक चीफ के खिलाफ बात कर लें या साबिक जज के खिलाफ बात कर लें, अब ये बयानिया, ये चूरन बिल्कुल नहीं बिकेगा। बिल्कुल ठीक है। अब आवाम को अपने मसाइल का हल चाहिए और आवाम सियासी तौर पे हद तक बाशऊर भी हो चुके हैं। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आके अफगान महाजरीन की वापसी की बात करते हैं। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान में बसने वाले 11 लाख गैर कानूनी अफगान महाजरीन की वापसी का फैसला हो चुका है। इस पर अमल दरामद का आगाज भी हो गया है। डॉक्टर साहब, अक़वाम मुत्तहिदा का महाजरीन कमीशन जबरी वापसी पर रद्द अमल देगा, ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था। जो लोग गैर कानूनी तौर पर रहते हैं उनकी वापसी पर रद्द अमल बनता है आपके ख्याल में? सलमा, मेरा ख्याल है कि ये जो नंबर्स हैं जो मेरे तक पहुंचे हैं वो तकरीबन 40 लाख अफगान रेफ्यूजीज पाकिस्तान में रहते हैं। उसमें कानूनी भी होंगे ना? उसमें से कानूनी 13 लाख है जो रजिस्टर्ड हैं यूनाइटेड नेशंस हाई कमिश्नर रेफ्यूजीज UNHCR जो कहलाता है। अच्छा। तो 40 लाख टोटल हैं या 36 लाख टोटल हैं, उसमें से 13 लाख रजिस्टर्ड हैं। तो आप समझिए कि तकरीबन 27 लाख जो हैं वो गैर कानूनी। और ये बोझ पाकिस्तान उठाता है? अच्छा, ये बोझ अब 2-3 किस्म के हैं। एक तो प्योरली जिसको कहते हैं इकोनॉमिक बर्डन, यानी माशी बोझ जो पाकिस्तान को सहना पड़ता। मेरा तखमीना ये है कि वो लगभग 800 अरब से कहीं 1000 अरब का सालाना बोझ जो है, जो इन आप समझिए कि 27 लाख जो गैर कानूनी रेफ्यूजीज हैं। अब गैर कानूनी और कानूनी हम इसलिए कहते हैं क्योंकि यूनाइटेड नेशन रेफ्यूजीज कन्वेंशन एक हुआ था, उसने पास किया था कि अगर आपके हमसाए मुल्क में कुछ इस किस्म के हालात हो जाते हैं तो ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स के ऊपर आप रेफ्यूजीज ले लें। पाकिस्तान उसका मेंबर नहीं है, बिल्कुल हमने वो साइन नहीं किया था। ठीक है। तो पहला बर्डन तो हमारे ऊपर इकोनॉमिक बर्डन है, फिर सिक्योरिटी का बर्डन बहुत बढ़ रहा है क्योंकि ये आते हैं और बहुत सारे जो चोरी की वाकयात हैं या FIRs काटी जाती हैं, उसमें इनकी जो तादाद है उससे कहीं ज्यादा शरह जो है इनका नाम उनमें आता है। अच्छा। और तीसरा बर्डन है पब्लिक सर्विसेज के ऊपर, यानी कि हमारे स्कूल्स हैं, हमारे अस्पताल हैं, पानी, बिजली हमारे अपने लोगों के लिए पूरी नहीं होती। तो अब ये 40 लाख इजाफी जो आ जाएं, अब इनको यहाँ से निकालना कैसे या इनको वापस ट्रांसपोर्ट कैसे करना है, ये बहुत बड़ा और सेंसिटिव मामला होगा। अच्छा, सेंसिटिव होना चाहिए। और इस पे हमारा क्या होमवर्क है? मेरा नहीं ख्याल है। एक दोबारा से वही जो UNHCR है, जो यूनाइटेड नेशन हाई कमिश्नर रेफ्यूजीज का, उसका दुनिया भर में एक प्रोग्राम चलता है कि वो जिसको कहते हैं कि रजाकाराना तौर पे आप वतन वापस जाएं। उसमें वो पैसे देता है उन लोगों को। ठीक। तो अगर हुकूमत पाकिस्तान उससे रुजू करे और उसके साथ मिल के जो अफगान रेफ्यूजीज यहाँ पे हैं उनको $250 से $700 तक पहले दिया करता था दुनिया भर में। ठीक। उस $700 में शायद ये अफगान रेफ्यूजीज वापस मुल्क जाने को तैयार ना हो। ठीक है। अनवर रज़ा साहब, बहुत बड़ा बर्डन है हमारी इकोनॉमी के ऊपर, सारे वसाइल भी ज़ाहिर खर्च होते हैं। जब मुंतखब हुकूमत मौजूद थी उनका मैंडेट भी था, क्या उन्होंने इस पे होमवर्क किया था? आज अगर निगरान हुकूमत फैसला करती है जितना अरसा लगेगा
ہوم ورک کرنے میں، باقی چیزوں میں، ظاہر ہے تب تک تو ان کا ٹینیور ختم ہو جائے گا، ایک تو الیکشن ہو جائے ماضی کی کسی گورنمنٹ نے اس پہ ہوم ورک نہیں کیا، اور دوسرا اب انہیں ضرورت کیوں پیش آئی کہ جب افغان گورنمنٹ نے اپنی سرزمین کو آپ کے خلاف استعمال ہونے سے نہیں روکا، آپ کی کرنسی کو بین کرنے کی بات کی، اپنے شہریوں کو پاکستان نہ آنے کا جب انہوں نے ایڈوائزری جاری کی، تو پھر پاکستان کے جو ادارے ہیں ان کو ہوش آیا۔ اس سے پہلے بھی بہت زیادہ شواہد جو ہیں وہ افغان گورنمنٹ کے سپرد کیے جا چکے ہیں کہ آپ کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال ہو رہی ہے، اور یہ سب کو پتہ ہے۔ اچھا، اب آپ دیکھیں نا، یہ 40 لاکھ جو افغان مہاجرین یہاں پر موجود ہیں، ایک تو ہم نے سائن نہیں کیے، پہلی بات، دوسرا ان کی واپسی کیسے ممکن ہوگی؟ یہ بہت بڑا چیلنج ہے پاکستان کے لیے، کیونکہ وہ پاکستان کے سیٹلڈ ایریا میں موجود ہیں، بزنس کر رہے ہیں، یہاں پر ان کی شادیاں ہوئی ہیں، آپ کے CNAC بنے ہوئے ہیں، آپ کے پاسپورٹ بنے ہوئے ہیں، اب وہ پاکستان سے نہیں جانا چاہتے۔ میں آپ کو ایک ایگزامپل دوں کہ کچھ افغانی ایک تنظیم نے ایک پریس کانفرنس کرنی تھی نیشنل پریس کلب میں، کیا پریس کانفرنس کی؟ ہمیں یہاں سے نکالا جا رہا ہے۔ بھائی جب آپ انلیگل یہاں پر رہ رہے ہیں، ہماری سیکیورٹی کو چیلنج کر رہے ہیں، ہماری اکانومی کو آپ نے تباہ کیا ہے، ہمارے ہاں آپ جرائم میں انوالو ہیں، تو پھر ہم کیسے اپنے ادارے آپ کو واپس نہ بھیجیں؟ اب یہ سیریس میٹر ہے، اس کو پاکستان کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے۔ ان کا ڈیٹا کلیکٹ کریں، انٹرنیشنل کمیونٹی کو انگیج کریں، اور افغان حکومت کے ساتھ بیٹھ کر مذاکرات کے ذریعے ان کو وطن واپس بھیجیں، سرحد پار کریں۔ پاکستان کے حالات اس طرح اکانومی کے بھی بہتر ہوں گے، اور جو سیکیورٹی اور معاشی صورتحال ہے وہ بھی قدرے بہتر ہوگی ان کے جانے کی وجہ سے، کافی مدد ملے گی۔ احتشام صاحب، افغان حکومت کو کہا جا رہا ہے کہ مطلع کر دیا گیا اس فیصلے سے، آپ کے خیال میں افغان حکومت کوآپریٹ کرے گی اس سلسلے میں؟ نہیں کرے گی، قطعی نہیں کرے گی، وہ بھی نہیں کریں گے، انڈیویجولی بھی نہیں کریں گے لوگ، اس لیے کہ وہ ویسے تو آپ دیکھتے ہیں وہاں سے لوگ آتے ہیں، بلکہ ایک واقعہ پچھلے دنوں بڑا مشہور ہوا تھا، ایک صاحب جو آفیسر تھے وہاں پہ بارڈر پہ، انہوں نے کہ ایک بندہ آ رہا تھا اپنی والدہ یا بہن کو لے کے، بیمار تھی، انہوں نے کہا جی ان کو میں نے لے کے جانا، انہوں نے کہا آپ بڑے لیگل جا رہے ہیں، نہیں جانے دیا۔ وہ کچھ دنوں کے بعد وہ دیکھا وہ پاکستان سے واپس جا رہا تھا، وہ افسر نے پوچھا تم نے کیسے کیا؟ کہتا جی میں نے فلاں آدمی کو اتنے پیسے دیے تو میں چلا۔ ہمارے لوگ یہ کام کرتے ہیں۔ دیکھیں اصل بات ہے سارے معاملے میں مجھے لگتا ہے کہ سیکیورٹی کا پہلو ڈاکٹر صاحب بڑا اہم ہے۔ دیکھیں ہوتا کیا ہے، اب یہ جو واقعات آپ نے دیکھا پچھلے 2.5-3 ماہ میں جو دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں، اس میں سب سے زیادہ جو سہولت کار ملے ہیں ان کے لوگ ملے ہیں، جو انلیگل ہیں وہاں پہ وہ کنیکشن ان کا ملتا ہے، اور یہ دھماکے جو ہیں یہ لوگ بیٹھے ہوئے یہ بالکل ملوث ہوتے ہیں، یہ ان کو پن پوائنٹ کرتے ہیں، اپنے گھروں میں جگہ دیتے ہیں، اس کے بعد یہ سب کچھ ہوتا ہے۔ پھر یہ فیصلہ کیا گیا، حکومت پاکستان نے افغان انٹرم گورنمنٹ انور رضا ان کو کئی مرتبہ بتایا، 3 مرتبہ تو ریسنٹ واقعات میں بتایا کہ جی ہمارے لیے ایک بڑا سیریس ایشو ہے، وہ ماننے کے لیے تیار ہیں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں جی یہ صدیوں کا جو ایک نظام چل رہا ہے، آپ اس کو نہیں روک سکتے۔ تو میرا اپنا خیال ہے حکومت کے لیے مشکل اس لیے آ رہی ہے، ایک TTP والے باز نہیں آ رہے، افغان حکومت کا یہ بار بار کہنا، دعا معاہدے کی ان کو یاد دہانی کرانا، سارے لوگ، چائنا کہتا ہے، ایران کہتا ہے، سینٹرل ایشیا کے ممالک کہتے ہیں، ترکی کہتا ہے کہ جی ان کو سنبھالیں، آپ سنبھال نہیں رہے ہیں، وہاں سے دہشت گردی کروا رہے ہوتے ہیں، اس پہ عمل نہیں کرتے۔ یہی وجہ کہ آج تک انہیں کسی نے ریکگنائز نہیں کیا، اور وہ یہ بھی چاہتے ہیں ہماری ریکگنیشن ہو، جو بنیادی اصول بتائے گئے اس پہ آتے نہیں۔ تو میرا خیال ہے پاکستان سلمہ اس وقت بڑا مجبور ہو کے یہ قدم اٹھا رہا ہے۔ ہم نہیں چاہتے، ہمیں پتہ ہے کہ اس سے افغانیوں میں بھی ویسے وہ ہمارے خلاف انہوں نے کر دیا، لے کے سب سے زیادہ ہم نے ان کے لیے بھگتا، اسٹریٹجک ڈیتھ بنایا، سر پہ بٹھایا، افغان حکومت آئی، ہم نے دیکھا ہمارے فارمر ISI چیف فیض صاحب بھی ہو کے آئے، لوگوں کا خیال تھا چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ یہ لوگ سب کچھ کرنے کے باوجود معذرت کے ساتھ پبلک میں کہا جاتا ہے کہ یہ ناشکر لوگ ہیں، یہ انگریٹفل ان کا رویہ ہے، یہ ٹھیک ہونے کے لیے تیار نہیں، الٹا ہم پہ جو دہشت گردی TTP کر رہی ہے، 3 جگہوں پہ بیٹھے ہیں، نورستان میں اور یہ باقی 1-2 جگہوں پہ ان کی پشت پناہی کر رہے ہیں، اور یہ ان کو روکنے کے لیے تیار نہیں، لہذا پاکستان کو مجبوراً یہ قدم اٹھانا پڑا۔ ذوالفقار صاحب مجبور ہو کے اگر پاکستان اور ایک بات میں کر دوں یار، تو سلمہ وہ جس طرح کہا جاتا ہے کہ جی ایران کی طرح کرتے نا، ان کو آپ انلیگل جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کو کیمپس پہ رکھتے، ہم نے نہیں رکھا، ذوالفقار صاحب آپ کے خیال میں ان کو کیمپس تک محدود کر دینا چاہیے تھا تو یہ مسائل پیدا نہ ہوتے؟ اتنی لاکھوں کی تعداد میں تھے، بارڈر کے قریب پہ کتنی سپیس تھی ہمارے پاس ان لوگوں کو اکوموڈیٹ کرنے کے لیے؟ دیکھیں ہماری ریاست اس طرح کے کئی ایشوز پہ ماضی میں کمپرومائز رہی، اب ریاست کو ظاہر ہے اس کا ہوش آیا، اور اس وقت کہ جب اداروں نے بڑی خوفناک رپورٹس دی کہ یہ لوگ جرائم میں ملوث ہیں، ڈرگز کے اندر ملوث ہیں، کراچی کے اندر ایک بہت بڑا مافیا ان کا کام کر رہا ہے، ایون لوگوں کو پیسے لے کے قتل کرنے سے لے کے، یہاں سے موبائل چوری سے لے کے، گاڑیاں چوری سے لے کے، سمگلنگ اور ہر طرح کے جرائم کے اندر ملوث ہونے کے ساتھ ساتھ یہاں کا جو لوکل بزنس ہے، کپڑے کا بزنس ہے، آپ کا مختلف ریل اسٹیٹ کا ایون بزنس ہے، بہت سے بزنسز ایسے ہیں، وہ سارے کے سارے انہوں نے کیپچر کر لیے ہوئے ہیں۔ اچھا یہاں پہ لاسٹ ٹائم بھی میں نے بات کی تھی کہ پاکستان کے اداروں کی رپورٹ ہے کہ ان کے پاس
ये जितना पाकिस्तान के अंदर करेंसी कैश की सूरत में, उसका 1/3 हिस्सा इन हजरात के पास है, जो 3000 अरब रुपए के करीब बनता है। और ये जब चाहते हैं डॉलर परचेज करते हैं, गैर मुल्की करेंसी परचेज करके उसका क्राइसिस पैदा कर देते हैं। यहाँ से चावल अफगानिस्तान भेजने हो, चीनी बेचनी हो या बाकी चीजें स्मगल करनी हो, सारी की सारी जो प्रॉब्लम्स हो रही हैं, और हमारा हाउस इन ऑर्डर नहीं हो रहा, टीटीपी का इशू अलग है, ये सारी चीजें इनसे रिलेट कर रही हैं। अब देखना यह है कि गवर्नमेंट पाकिस्तान माजी के अंदर इस पे कॉम्प्रोमाइज रही, अब भी अगर रियासत पाकिस्तान ने इस पे स्टेप न लिया तो ये हमारे लिए बहुत बड़ी मुश्किल बन जाएगी। हमें उनको कायल भी करना चाहिए और इस पे सख्ती भी करनी पड़ी तो करना चाहिए, और बॉर्डर लेकिन को वो सिक्योर कायल करना हो चाहिए या ना हो, जैसे हमें जाहिर है बाकी अपने सर ममालिक से ने ये किया। बोझ उतारना होगा। हमारी हमें इकोनॉमी, हमारा किसी अमन इस पे ओमान, हमारा जीरो रेफरेंस, सब चीजें टॉलरेंस होनी चाहिए। शनाख्ती कार्ड मंसूख करके हमें इन सब को वापस भेजना चाहिए। अब वहां पे अमन है, पहले जंग थी, अब तो हालात बेहतर हैं, ये वहां पे जाएं और लेकिन मजे इन्होंने करें और अपनी एंजॉय जंग करें। हमारे ये सर यहाँ पे तो मैच होता है। अब हमारे यहाँ अमन नहीं है, आप हर तरह के आपका जुराए तो में इंडिया ये मुलव्वस पाकिस्तान होते हैं, के बिल्कुल इंडिया इनका पाकिस्तान तदारुक के होना साथ चाहिए। सलमा मैच होता है, तो उस इंडिया पाकिस्तान के साथ मैच होता है तो ये पाकिस्तान के खिलाफ बातें करते हैं, ये अफगानिस्तान के झंडे लहराते हैं कराची के अंदर। देखें, इसके बाद तो टॉलरेंस, जीरो टॉलरेंस होनी थैंकलेस चाहिए, लोग हैं। गुंजाइश ही बिल्कुल नहीं ठीक है जुल्फकार साहब, आपका पॉइंट आगे। एक छोटा सा ब्रेक लेने, ब्रेक से वापस बात करते हैं कि जो बेकारियों की तादाद है इसमें कोई हकाइक भी है या नहीं हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। सेक्रेटरी ओवरसीज कहते हैं कि बैरून मुल्क भीख मांगने वालों में 90% तादाद पाकिस्तानियों की है। जुल्फिकार राहत साहब, पाकिस्तानी बाहर भीख मांगने जाते हैं क्या? देखिए, जो अभी सेगमेंट हमने किया है, फिर उससे ये बात भी रिलेट होगी। यकीन करें कि यहाँ पाकिस्तान से लेके बाहर तक ये मांगने वालों में भी बेशतर कम्युनिटी इसी के लोग निकलेंगे। और दूसरी ये है कि बदकिस्मती ये है कि हमारे जो लोग हैं, वैसे तो दुनिया का कोई भी शख्स अपना मुल्क छोड़ के दूसरे मुल्क में जाता है तो वो एम्बेसडर होता है, वो अपने मुल्क का अच्छा तासर वहाँ पे छोड़ के आता है। हमारे यहाँ बदकिस्मती ये है कि चूंकि एजुकेशन पे गवर्नमेंट तवज्जो नहीं दे रही, लोगों को एथिक्स नहीं पढ़ाए जा रहे जो पूरी दुनिया के अंदर एक सिलेबस के तौर पे पढ़ाए जाते हैं, उनकी ग्रूमिंग नहीं की जाती। यूथ 6-7 करोड़ 8 करोड़ यूथ है, वो जिस तरह बेचारी डायरेक्शन लेस है, उसको गाइड नहीं किया जा रहा, वो डिग्रियां लेके फिर रहे हैं, उनको स्किल नहीं दी जा रही। तो आप मुझे बताएं कि ये इजी मनी वाला बात है कि बाहर जो लोग जाते हैं वो मांगने का जो मामला है वो काम करने से ज्यादा उसको तरजीह देते हैं। और ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी बदकिस्मती की बात है कि पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान का इस हवाले से नाम आए, इससे क्या बदकिस्मती बहुत हो सकती है। अफसोसनाक बात है। बिल्कुल कि ठीक है, वक्त खाना कम है। काबा के अंदर अनवर साहब, उम्रे के दौरान जो लोग पकड़े जाते हैं उनमें से बेशतर पाकिस्तानियों को सजा हुई है। अच्छा, यानी ये खाना जो काबा के अंदर भी ये वारदात से बाज नहीं आते। ये जो वारदातों वाला मामला है, इसमें यमनी, मिस्री, सुडानी भी शामिल होते हैं। हम अभी बात करते हैं, उसमें ज्यादा पाकिस्तानी नहीं होते, लेकिन ये है कि कुछ ना कुछ शेयर होगा। आप भी कह रहे होंगे अनवर रजा साहब, अगर भीख वाला मामला सामने आ रहा है, उसकी वजह नौकरी ना मिलना है या मजबूरी है या ये स्टैट्स फेक हैं 90% वाले? ये सारी चीज़ें इसका अहाता करती हैं। देखिए, जब आप अपने मुल्क में पढ़े लिखे शख्स को नौकरी नहीं देंगे और फिर आईने पाकिस्तान ने जो राइट्स आपको दिए हैं, अगर रियासत आपको नहीं देगी और जो कानून आप ताकतवर के लिए अलग, गरीब के लिए अलग होगा, नाइंसाफ़ी का दौर दौरा होगा, तो मुझे बताइए सबसे आसान काम है कि आप भीख मांगे, उससे ज़्यादा आसान काम है कि आप चोरी करें, डाका मारें। देखिए, जब रियासत आपकी जेबों पर डाके मारेगी तो फिर इस तरह के जो जराइम हैं उनमें इजाफा होगा। और भीख मांगने की शरह में रियासत का कसूर है, मेरा या आपका नहीं है। रियासत तो भीख बाहर से भी मांग लेती है, रियासत डाके भी डाल लेती है, फिर हमारे नौजवान बाहर जाते हैं। डॉक्टर साहब, वो ये करता है? सलमा, 8 अरब इंसानियत बसती है। ये जो बात आज आपने बताई है, जो ये सेक्रेटरी साहब कह रहे हैं, ये कभी किसी ने तारीख में नहीं की। इसका कोई सोर्स नहीं है, इसका कोई डेटा नहीं है, ये कोई मनगढ़ंत सी कहानी इन्होंने निकाल दी। मैंने बड़ा तलाश करने की कोशिश, ये फजूल बात है, ये बड़ी इररिस्पॉन्सिबल बयान दिया है, इसका कोई डेटा एग्जिस्ट नहीं करता, इसका कोई सबूत एग्जिस्ट नहीं करता। सबूत जो एग्जिस्ट करते हैं वो ये हैं कि 30 अरब डॉलर बैंकों के थ्रू पाकिस्तानी वापस भेजते हैं, 30 अरब डॉलर इनफॉर्मल तरीके से पाकिस्तान आता है।
80 سے 90 لاکھ پاکستانی جو ہیں وہ اس وقت پاکستان سے باہر ہیں، اور یہ اندازہ کیجئے فیکس کی بنیاد کے اوپر 20 لاکھ روپیہ سالانہ واپس پاکستان بھیج رہا ہے ایک پاکستانی. کہاں بھیک مانگنے؟ سب بیکار کی باتیں. کوئی وہاں 90% کی کہیں فگر دنیا میں کہیں ایگزسٹ نہیں کرتی. آپ سوچئے کہ جو 6 لاکھ پاکستانی امریکہ میں رہتے ہیں، سب سے زیادہ ریسرچ ان کے اوپر وہاں پہ امریکہ کے اندر ملتی، اور وہ یہ ملتی ہے کہ ان کا جو انکم لیول ہے وہ عام امریکی سے 25% زیادہ ہے، ان کا جو تعلیمی معیار ہے وہ عام امریکی سے 30% زیادہ ہے. یعنی یہ پاکستانیوں کا امیج ملائن کرنے کے لیے اس طرح کا سٹیٹمنٹ دیا گیا ہے. مجھے سمجھ نہیں آئی. دیکھیے میں بالکل ڈاکٹر صاحب سے ایگری کرتا ہوں. میرا بھی نہیں خیال کہ یہ بہت ہی مس پلیس وہ جس کو کہنا چاہیے ایک بیان ان کی طرف سے آیا. پہلی تو بات یہ ہے کہ یہ مانتے ہیں کہ یہ بیگری ایک بڑا جس کو جتنے لیگل پروفیشن انور رضا ان میں ایک بیگری بھی ہے، بڑے آرگنائز گروپ لوگ لے کے جاتے ہیں، لیکن اس کی تعداد باقی ملکوں میں بھی دیکھیں جہاں سے صاحب بھی بتا رہی تھی سلمہ، یمن، سوڈان اور باقی لوگ بھی وہاں سے آتے ہیں. یہ کام ہوتا ہے، لیکن یہ اتنی بڑی تعداد میں نام دے دینا ٹھیک نہیں. میرا خیال ہے اس پہ بھی آپ دیکھ لیں پاکستان میں بھی ہوتا ہے. اتنے آرگنائز گروپ ہیں. وہ کہا جاتا ہے اسلام آباد میں صبح 5 بجے لوگ جو ہے نا وہ ٹرک میں لوگ بٹھا کے لے کے آتے ہیں، آدھے بندے ادھر روکیں گے پھر ادھر روکیں گے، اتاریں گے ان کو، اور یہ سارا کام ہوتا ہے. یہ بھی بڑا سائنٹیفک طریقے سے نہیں اس کی وجہ ہے کہ پیچھے لوگ اچھا پھر یہ دیکھیں کوئی کام آپ کو پتہ ہے آپ بغیر پولیس کے اور کنائمنٹس کے ساتھ بغیر نہیں ہوتا. وہ پولیس والے اس کو پیسے دیتے ہیں اور پھر جب چھاپا مارنا ہوتا ہے یہ بھی ان کو بتا دیتے ہیں اور وہ بھاگ جاتے ہیں. میرا خیال ہے ایک تو ایلیمنٹ آف ایگزیریشن بہت زیادہ ہے. میں بالکل ایگری نہیں کرتا جو انہوں نے بات کی ہے کہ کہاں سے انہوں نے لائی، کوئی ڈاٹا کوئی شیئر کریں وہ بھی نہیں ہے. لیکن بہرحال یہ کہیں نہ کہیں جب بدنامی کا کوئی دھبا لگتا ہے ہمیں تو ان میں اب یہ آخری رہ گیا تھا، یہ بھی ہم پہ لگ گیا. 5-6 نام اگر میں آپ کے سامنے رکھ دوں جو مشہور پاکستانی جو پاکستانی چھوڑ کے باہر گئے ہیں. دیکھیں زین ملک صاحب ہیں پاکستانی، ون ڈائریکشن بینڈ ہے ان کا، دنیا بھر کے مشہور ہیں میوزیشین ہیں. عادل نجم صاحب اسلام آباد کے پڑھے ہوئے ہیں اور دنیا بھر کے امریکہ کی بہترین یونیورسٹی وہ پروفیسر رہے ہیں. طارق علی صاحب رائٹر رہے ہیں. نعیم خان صاحب فیشن ڈیزائنر ہیں دنیا کے مقابلے. اوباما کی جو وائف تھیں مشیل اوباما، ان کے کپڑے یہ ڈیزائن کیا کرتے تھے. اسی طرح عشرت خان صاحبہ ہیں جو نیسا میں امریکہ کی جو اسپیس ایجنسی ہے ان کی لیڈنگ اسپیس ریسرچر ہے پاکستانی. ڈاکٹر صاحب ایک نام میں اور بتاؤں، پورا نام بھولنا ہی، علی نام کے صاحب ہیں جو بیسڈ ہے ملیشیا میں، پاکستانی ہے. پوری دنیا میں پاکستانیوں کو بتاتے ہیں کہ آپ نے پیسہ کیسے بنانا ہے. منیبہ مزاری صاحبہ ہیں جو یونائٹڈ نیشنز کی ایمبیسڈر ہیں ورلڈ کی یونین. تو بے شمار پاکستانی ہیں جو پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں، نام بنا رہے ہیں. اس طرح کے زینا مجھے جاتے جاتے غلام سرور خان صاحب کا بیان یاد آ گیا جس کے بعد ہم نے بڑا بھگتا تھا. اس وقت وہ وزیر ہوا بازی ہوا کرتے تھے. تو اسٹیٹمنٹ بڑا سوچ سمجھ کے دینا چاہیے ہمارے پولیٹیشینز کو، بیوروکریسی کو، تمام لوگوں کو. پبلک اوپینین کا وقت ختم ہوا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.